சார் அக்கா தான் வந்து தா குடுக்குறா சாய் பத்தலஸ் ஓ ஓ அல்ல தால தி நக்ஷரபன் போன் ஷீ இஸ் சைதம் கப் கேஷ் கேஷ் கசை இம்சை வல்லாய் இம்சை வச்சு வார் லகாம் ட்ரீ வல்லாய் இ வ்ளாகஸ் மஸ் வல்லாய் समझ रहे हो समझ रहे हो ना अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू एनी फ्रेश व्लॉगर। आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज इनको सब्सक्राइब कीजिए, शुक्रिया। तो जी आज पिकनिक का दूसरा दिन है। आज दूसरे दिन में ही एक भाई मेरे पास आए हैं। आप डोडा से आए हैं तो भाई जो है हिच हाइकिंग करते हैं। और ये देखो जी, इन्होंने ऑलरेडी आपने ऑलरेडी बहुत सारा किया ना। हाँ, ऑल इंडिया ट्रैवल किया है कंप्लीट। उसके साथ साथ मैंने एशिया के नंबर वन यूट्यूबर से भी मिल रहा हूँ, कैरी मराठी से। ऑलरेडी मिल चुके हैं। पहले कश्मीर आया हूँ, कश्मीर में मैंने रोन टू हेल का चैलेंज किया था। अच्छा अच्छा, कुछ का ठीक। तो इस बारी में आपका चैलेंज सेकंड ना, ईद पे आपका चैलेंज। तो ये देखो जी, चैलेंज कंप्लीट हो गया इनका। तो इस पे लिखा है क्रेजी व्लॉगर जेके नासिर भट्ट, क्रेजी व्लॉगर जेके ट्रैवल बाय हिच हाइकिंग फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट डोडा। डिस्ट्रिक्ट डोडा से आप आए हो? अच्छा, सलाम अलैकुम। जस्ट ठीक सर, जस्ट ठीक। तो ये इन्होंने डोडा से स्टार्ट किया है। तो ये देखो जी, इनका ये जो है कंप्लीट हो चुका है मिशन इदरीस मीर। कांग्रेचुलेशंस भाई, मैं तो यही बोलूंगा अल्लाह आपको बहुत ज्यादा कामयाबी दे, और बहुत ज्यादा कामयाबी दे, अल्लाह आपको खुश रखे। तो इस पे ऑटोग्राफ चाहिए आपको जरूर। तो आपके पास है कुछ पेन वगैरह? ऑलरेडी साफ में रखा है। वरिस भाई, हां जी, कैसा लगा आपको इनका कांसेप्ट भाई का, है ना? तो इसी पे दे दूं कहीं पे भी? हां, कहीं पे भी। यहां पे आप ऑटोग्राफ छोड़ो, ये बस प्यार है आपसे। थैंक यू सो मच अदरीस। तो अंकल का शुक्रिया जी। आज दूसरे सफर के लिए निकल रहे हैं। कल हम गए थे मानसबल और आज हम जा रहे हैं इंशाल्लाह पहलगाम की तरफ। सारी फैमिली, एक पूरा हम खानदान ही चले जा रहे हैं। मतलब अब व्लॉगिंग क्या खानदान व्लॉगिंग हो रही है अब तो। वाइस भाई, कल मजा आया था आपको? हाँ, बहुत मजा। तो आज भी बड़ा जबरदस्त मजा आने वाला है इंशाल्लाह। तो अभी बस निकलते हैं यहाँ से, पेट्रोल वगैरह फिल करते हैं। पेट्रोल कम है तो फिर हम चले जाएंगे। और ये भाई जो आए थे ना, ये डोडा से आए थे। हाइकिंग करते हैं और ये बहुत मेहनत करते हैं भाई। मैंने जो इनका ये दिखाया बैनर, आप प्लीज इनको सब्सक्राइब कीजिएगा और बहुत सारा प्यार दीजिएगा। अभी जी हम रुके हैं पामपोर में चाय पीने के लिए। इसको लिथपोरा बोलते हैं। हाँ, लिथीपोरा। यहाँ पे चाय पियेंगे तो फिर हम आगे पहलगाम की तरफ जाएंगे। गया चाय तैयार बीते क्या तुम? कावश कलर तो असल कावश गोज वगैरह तो मज, मगर मज रस तो मज बकवास तीन बकवास क्यों नेरुन शायद स्मार्ट गो साहब। चलो पकु चले अक नफर कम मगर अक नफर भाई जी आज जुमा है तो अभी जुमा की नमाज भी रास्ते में ही पढ़ लेंगे। यही एक जगह मस्जिद है यहाँ पे, तो यहीं पे पहले जुमा की नमाज अदा करते हैं और फिर हम पहलगाम की तरफ जाएंगे। अभी हम केपी रोड पे हैं। हाँ, पक जल्दी मिनेश टाइम पक मिनेश खुद बुद्धि पढ़ने कपर जी गसन स्ट्रीट का सुपला। अच्छा अच्छा, ठीक है जस लोग हतस गस कर। अच्छा, थोड़ा वो लगन इस कम से कम एक मिनट। क्या शुक्र है 5 मिनट अस लगन। अभी रुके हैं जी कुछ खाने के लिए। क्या सी क्यों वाजवान इसकी बिरयानी सिंपल 160। बिरयानी आ गई है बस आस ली चा जबरदस्त। अच्छा वैसे आज इनॉग्रेशन का मुझे भाई पहलगाम पहुंच गए, लेकिन यहाँ बहुत ज्यादा ठंड है भाई, बहुत सर्दी है यहाँ पे, बहुत हवा। ये तर मगर चल
السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام یا ورن اس فرینڈ والله بس تجي بس آه تجي بس بس ایسے تھوڑا بہت لیکن بہت بلاگ ٹائم اچھا یہ ہمارے بھائی یہاں پہ کچھ ملے کیا شو تھے چل لینا یہ بھی بلاگ دا عامر بلاگز چلے بھائی کو سبسکرائب کر لینا اچھا خاص کی کیا کیا ابھی جی ہم آئے ہیں بیتاب ویلی اور یہیں پہ اب نون چائے وغیرہ بنائی جائے گی تلو سی کو پارک گسو مگر تہ تر ٹیوٹ زیادہ یور دود کت وات پتہ بنے بنے جلدی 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 سلام بھائی کت مزہ وزہ آو تھی تو پہنچے بھائی آپ مزہ دیکھنا ہے اچھا صبح ہم نکلے ہیں بھائی صاحب گھر کر سو تھوڑا سا دیکھ رہے تھے نا روڈ میں بھی مزہ صبح ہم نکلے ہیں 10 بجے اور پاگل واگل چلو گھر چلو گھر اس کے بعد بھائی یہاں ٹھنڈ بھی ہے بہت زیادہ مگر اکھ ون تہ کڑ کراٹ چائے پتلس یہ سم کپ ستم کپ چی ژے ستم کپ چی ژے ژے کس کپ چی گیس شارا وارا کی نو آز تاز رات کچھ کنٹینیو کیا ذکر یہ چت پونچم چلے جی اب واپس گھر جانے کا ٹائم آ چکا ہے وہ اس لیے کیونکہ آج پورا دن جو ہے وہ ضائع ہو گیا ٹریول میں آج پورا دن ہو گیا ٹریول کرتے ہوئے اور اسی چیز میں ہم گاڑی میں ہم صبح 10 بجے نکلے وہاں سے وسو کتنے بجے 4:30 5 بجے ہم پہلگام پہنچے بھائی دیکھو ٹریفک نہیں تھا کچھ بھی ٹریفک وغیرہ نہیں تھا بھائی جب فیملیز نکلتی ہے نا تو 2-2 میٹر کے بعد رکو یہ کرنا ہے رکو یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے تو ابھی واپس گھر کی طرف جا رہے ہیں لیکن فائنلی انشاءاللہ دیکھتے ہیں کتنے بجے پہنچیں گے ابھی ٹائم کیا ہے 6:15 6:15 ہم بیتاب ویلی سے نکلے اب دیکھتے ہیں گھر کتنے بجے پہنچیں گے اور موسم بہت زیادہ ٹھنڈا ہو چکا ہے بھائی صاحب بہت ٹھنڈ ہے یہاں پہ اس ٹائم پہ میں تہذ طرح سمجھ ہو چائے دہ یہ پانچ چائے تھی دہس تھی کس چائے کیا لائے ای بلاگس مجھ بھائی لائے بوز دپان یہ چائے سی تریش چلان الحمد للہ گھر واپس پہنچ گئے تھے اور دس از دا نیکسٹ ڈے اور باہر ہو رہی ہے جی اتنی زیادہ بارش کیا بتاؤں میں آپ کو دو دن اتنی زیادہ گرمی تھی نا لیکن اب بارش پھر سے اسٹارٹ ہو گئی اور ٹھنڈ میں 2 بلینکٹس میں بیٹھا ہوں تو اس بلاگ کو بھی یہیں پہ ختم کرتے ہیں آئی ہوپ آپ کو کسی بھی ریزن سے آج کا بلاگ پسند آیا پسند ہے تو لائک شیئر سبسکرائب کر سکتے ہیں آج کے بلاگ میں بس اتنا ہی اللہ حافظ اور دو دن پوری فیملی کے ساتھ اسپینڈ کیا نا بڑا مزہ آیا بہت خوبصورت لمحے جو ہے وہ بنائے اور انشاءاللہ اس سیزن میں ہم بہت سارا ٹریول کریں گے فیملی کے ساتھ پورے خاندان کے ساتھ بہت اچھی اچھی جگہوں پہ جائیں گے انشاءاللہ وہ آپ کو آگے پتہ چل جائے گا اس چیز کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ولاگ جو ہے وہ ریگولرلی دیکھتے رہیں اللہ حافظ